अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं। इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे मौलवी तमीज़ुद्दीन वर्सेस गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान। बहुत ही अहम केस है, इस वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं बैकग्राउंड से। तो देखें यार, बैकग्राउंड का ये मामला है कि पाकिस्तान जो है ना 14 अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ। तो जब पाकिस्तान बना था ना, तो पाकिस्तान का ज़ाहिर बात है शुरू में अपना कोई कॉन्स्टिट्यूशन नहीं था और हमें कोई 9-10 साल लगे अपना कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में। तब तक हमने टेम्परेरी तौर पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 को ही ना एज ए अपना टेम्परेरी कॉन्स्टिट्यूशन के तौर पे इस्तेमाल करना शुरू किया। और ये बात लिखी हुई है इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 में। उसका जो सेक्शन 8 है वो हमें ये कहता है कि जब तक पाकिस्तान अपना कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बनाता तब तक वो टेम्परेरी तौर पे जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 जो अंग्रेज़ों ने बनाया था, हम उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और साथ में फिर क्या हुआ कि हमने एक असेंबली बनाई, कंस्टिट्यूंट असेंबली, जिसको आइन साज असेंबली कहा जाता है। और हमने कहा कि चलें, जब तक अपना कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बनता, आप असेंबली जो है ना ज़रा कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर काम करें और हम टेम्परेरी तौर पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 को ही इस्तेमाल करेंगे। तो उस अरसे में हम हमारे पास गवर्नर जनरल और प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट थी। सो जो गवर्नर जनरल था उसके पास ज़्यादा इख्तियार थे, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में गवर्नर जनरल के पास ज़्यादा पावर्स हुआ करती थी और प्राइम मिनिस्टर और असेंबली के पास इतनी पावर्स नहीं होती थी, क्योंकि ज़ाहिर बात है ये अंग्रेज़ों का बनाया हुआ कानून था। तो इसीलिए तो खैर किस्सा मुख्तसर, पाकिस्तान बन गया। हमारे पहले गवर्नर जनरल थे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब, उसके बाद ख्वाजा नाज़मुद्दीन साहब आ गए और उसके बाद जो तीसरे हमारे गवर्नर जनरल थे वो थे मलिक ग़ुलाम मोहम्मद। ठीक हो गया। और इसी तरीके से हमारे यहाँ जो प्राइम मिनिस्टर थे, पहले लियाकत अली खान साहब थे और उसके बाद जो दूसरे प्राइम मिनिस्टर थे वो ख्वाजा नाज़मुद्दीन थे। अब मामला ये हुआ कि जनाब, क्योंकि गवर्नर जनरल के पास ज़्यादा पावर थी, तो उन्होंने अपनी इस पावर का इस्तेमाल करते हुए 17 अप्रैल 1953 को जनाब गवर्नर जनरल मलिक ग़ुलाम मोहम्मद ने हमारे जो दूसरे प्राइम मिनिस्टर थे ख्वाजा नाज़मुद्दीन साहब, उनको डिसमिस कर दिया। पहले तो उनको बुलाया, उनकी कैबिनेट को बुलाया, उनको कहा कि जी आप इस्तीफ़ा दें, हालात बहुत ख़राब हो चुके हैं, आपके कंट्रोल में नहीं है। उनके ऊपर इल्ज़ामात लगे थे कि वो हुकूमत सही नहीं कर रहे, और साथ में ये भी था कि उस वक्त वाकई कुछ कंडीशन इस तरह हो गई थी, लाहौर में अहमदियों के ख़िलाफ़ प्रोटेस्ट चल रहा था, गंदम की शार्टेज हो चुकी थी पूरे मुल्क में, और हमारा जो बंगाल के अंदर भी बड़े इश्यूज़ चल रहे थे। तो इन चीज़ों को देख के गवर्नर जनरल ने अपनी पावर का इस्तेमाल करते हुए ख्वाजा नाज़मुद्दीन साहब को डिसमिस कर दिया। पहले तो उनको कहा था कि आप रिज़ाइन दें, उन्होंने इनकार किया तो उनको डिसमिस कर दिया। यानी गवर्नर जनरल ने हमारे दूसरे प्राइम मिनिस्टर को घर भेज दिया। अब ये किस कानून के तहत भेजा, वो मैं आपको पहले बता चुका हूँ। वो कौन सा कानून है दोस्तों? 1935 का जो एक्ट था, उसका जो सेक्शन 10 है ना, उसमें लिखा हुआ था कि गवर्नर जनरल के ये सवाबदीद है कि जब उसको मुनासिब लगे तो वो प्राइम मिनिस्टर और उसके वज़रा जो है ना उनको डिसमिस कर सकता है। ठीक हो गया। तो पहली वारदात तो यहाँ पड़ चुकी थी कि जनाब 17 अप्रैल 1953 को जनाब हमारे तीसरे गवर्नर जनरल मलिक ग़ुलाम मोहम्मद ने पाकिस्तान के दूसरे प्राइम मिनिस्टर ख्वाजा नाज़मुद्दीन साहब को घर भेज दिया। ठीक हो गया। अब उसके बाद क्या होता है कि जनाब मलिक ग़ुलाम मोहम्मद साहब क्या करते हैं, एक दूसरे बंदे को प्राइम मिनिस्टर लगाते हैं जिनका नाम था मोहम्मद अली बोगरा साहब। खैर वो हमारे प्राइम मिनिस्टर बन गए और उनको जनाब कैबिनेट भी दे दी। वैसे 6 बंदे जो कैबिनेट में थे वो पुरानी कैबिनेट के थे और 3 नए बंदे उन्होंने खुद अपॉइंट किए गवर्नर जनरल ने। यानी अब हमारे नए प्राइम मिनिस्टर आ चुके हैं, पहले वाले हमारे चले गए। ठीक हो गया। लेकिन मोहम्मद अली बोगरा साहब शुरू में तो ख्वाजा नाज़मुद्दीन साहब की बातें मानते थे, उनके कंट्रोल में रहे, लेकिन बाद में उनको भी रियलाइज़ हुआ कि भाईजान ये जो है ना गवर्नर जनरल के पास बहुत सारी पावर है, तो हमें जो है ना उसका कुछ करना पड़ेगा। तो इस दौरान हुआ क्या कि गवर्नर जनरल साहब जो है ना कुछ वक्त के लिए कहीं बाहर गए हुए थे, तो पीछे से मोहम्मद अली बोगरा साहब ने क्या किया, जो हमारी आइन साज असेंबली थी ना, कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली, वो जो बनाई गई थी आइन बनाने के लिए, उसने क्या किया, 2 बड़े अहम किस्म की ना अमेंडमेंट की, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के अंदर बड़ी अमेंडमेंट की। उसमें एक अमेंडमेंट तो ये कि जो सेक्शन 10 था ना, जिसके तहत गवर्नर जनरल किसी भी प्राइम मिनिस्टर को डिसमिस कर सकता था, और उन्होंने किया भी था ख्वाजा नाज़मुद्दीन साहब को। 1935 का जो कानून था उसमें सेक्शन जो 10 था उसके अंदर उन्होंने कुछ अमेंडमेंट की, सेक्शन 9, 10A, 10B के अंदर कुछ चीज़ें तब्दीली की, और वो गवर्नर जनरल के पास जो पावर थी ना डिसमिस करने की प्राइम मिनिस्टर को, वो उन्होंने ख़त्म कर दी। ये उन्होंने एक बिल मंजूर कर दिया अमेंडमेंट करके।
ठीक है। और एक दूसरा ये था कि उन्होंने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के अंदर एक और सेक्शन ऐड कर दिया, वो था 223A। इसमें ये था कि जनाब जो हमारी अदालतें हैं, हाई कोर्ट्स हैं, अब वो रिट जारी कर सकती हैं। रिट का मतलब ये होता है कि वो हुकूमत, अगर कोई भी आपका फंडामेंटल राइट आपको नहीं मिलता तो वो जनाब रिट जारी कर सकती हैं, उसके ऊपर मुकदमे सुन सकती हैं। और इवन के इनडायरेक्टली अगर मैं बात करूं कि अगर हुकूमत या सरकार कुछ ऐसा गलत काम करती है जिससे लोगों के बुनियादी हकूक मुतासर होते हैं, तो उस पे जनाब ये हाई कोर्ट्स एक्शन ले सकती थी। पहले ये पावर इनके पास नहीं थी, अब ये इनको पावर दे दी गई। तो यहाँ पे जनाब देखें कि मोहम्मद अली बोगरा साहब ने आइन साज असेंबली के साथ मिलकर दो बहुत ही बड़ी अमेंडमेंट की। किस कानून के तहत? 1935 के तहत। अब ये 1935 वाला कानून क्या है? ये भाई हमारा टेम्परेरी आइन था ना, ठीक है ना, जब तक हमारा बनता नहीं था तब तक ये टेम्परेरी था। अब उसमें एक तो गवर्नर की पावर उन्होंने ख़त्म कर दी और साथ में हाई कोर्ट्स को पावर दे दी कि आप जनाब रिट वगैरह जारी कर सकते हैं। अब जनाब ये बात जब हमारे मलिक गुलाम मोहम्मद साहब को पता चली ना, वो बड़े गुस्से में आ गए कि भाई आप मेरी पावर ख़त्म कर रहे हैं। मतलब ठीक है ना, क्योंकि वो चाहते थे कि मेरे पास ही पावर रहे कि मैं अपनी मर्ज़ी से प्राइम मिनिस्टर को डिसमिस करूं और हर चीज़ें मेरे कंट्रोल में रहें। और दूसरा ये कि इस अमेंडमेंट के बाद क्या हुआ था, सेक्शन 10 को तब्दील करने के बाद अब जो मिनिस्टर्स थे ना, वो जनाब रिस्पॉन्सिबल थे पार्लियामेंट को, और पाकिस्तान में एक पार्लिमानी निज़ाम चल रहा था, ठीक है। अब गवर्नर जनरल के पास वो पावर नहीं रही कि वो किसी भी प्राइम मिनिस्टर को डिसमिस या अपॉइंट करें। इससे पार्लिमानी निज़ाम मजबूत हो रहा था, लेकिन गवर्नर जनरल को ये बात पसंद नहीं आई। ठीक हो गया। अब उन्होंने क्या किया कि जनाब उन्होंने 24 अक्टूबर 1954 को वो असेंबली जो आइन बनाने के लिए बनाई गई थी, जिसको आइन साज असेंबली कहा जाता है, जिनको कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली कहा जाता है, उसको उसने जनाब तहलील कर दिया, ख़त्म कर दिया, तोड़ दी वो असेंबली। और वो जो दो बिल थे ना, उसके ऊपर दस्तखत भी नहीं किए, क्योंकि कानून के मुताबिक ये था कि वो जो बिल थे ना, जो आइन साज असेंबली ने बनाए थे, जो अमेंडमेंट की थी, उसके ऊपर गवर्नर के दस्तखत होंगे ना, तो उन्होंने उसके ऊपर दस्तखत भी नहीं किया और ऊपर से जनाब वो असेंबली तोड़ दी। उनको कहा कि तुम्हारी ये मजाल कि तुम लोग इस तरह के कानून बनाओगे, मेरे पर काटो। ठीक है, तो इनको बड़ा गुस्सा है और उन्होंने 24 अक्टूबर 1954 को वो असेंबली तोड़ दी और साथ में रीज़न दिया कि जी ये असेंबली जो है ना, ये अवाम का एतमाद खो चुकी है, ये अपना काम नहीं कर रही, ये वो वगैरह। तो इन्होंने जनाब ये असेंबली तहलील कर दी। अब यहाँ पे हमें दो चीज़ें पता चल गई। एक तो गवर्नर जनरल ने सबसे पहला जो बुरा काम किया वो ख्वाजा नाज़मुद्दीन साहब को बीइंग अ प्राइम मिनिस्टर डिसमिस किया और सेक्शन 10 का इस्तेमाल किया 1935 एक्ट। और दूसरा उन्होंने जनाब ये जो कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली है 1954 में, जनाब उसको 24 अक्टूबर को तहलील किया। यानी पहले एक प्राइम मिनिस्टर को घर भेजा और उसके बाद असेंबली को घर भेज दिया। अब ये इन्होंने दो बुरे काम किए। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, जब ये इन्होंने ये असेंबली तहलील की थी ना, तो उसका उन्होंने एक ऑर्डर जारी किया था, वो आपके सामने स्क्रीन पे है। यार इसमें कहीं पे भी उसने किसी भी कानून का हवाला नहीं दिया कि भाई गवर्नर जनरल ने किस कानून के तहत ये असेंबली को तहलील किया। प्राइम मिनिस्टर को जो डिसमिस किया था उसका तो उसने बताया था ना कि सेक्शन 10 का इस्तेमाल किया था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। लेकिन असेंबली तहलील करने का किस कानून के तहत इन्होंने असेंबली तहलील की, ख़त्म की, ये जनाब इन्होंने नहीं बताया। बस इधर उधर की बातें की कि ये असेंबली एतमाद खो चुकी है, हालात बड़े ख़राब हो चुके हैं, फ़लाँ ये वो वगैरह, और इसीलिए असेंबली को तोड़ दिया जाता है और ये इसके पास अवाम का एतमाद नहीं है, ये चीज़ें यानी हवाई बातें की भाई साहब। लेकिन किसी कानून का उन्होंने कोई रेफरेंस नहीं दिया कि किस कानून के तहत मैं ये असेंबली तहलील कर रहा हूँ। ठीक हो गया। अब यहाँ से जनाब आगे हमारा केस शुरू होता है। वो जो असेंबली थी ना, कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली सॉरी, उसके जो प्रेसिडेंट थे, या आप उसको आज के ज़माने में स्पीकर कहा जाता है, वो थे मौलवी तमीज़ुद्दीन साहब। उन्होंने क्या किया जनाब, इस आर्डर को चैलेंज किया कि भी आपने ये कैसे तहलील की, किस कानून के तहत की। तो वो जनाब उन्होंने क्या किया कि सबसे पहले तो उन्होंने जनाब उस वक्त जो हाई कोर्ट था, सिंध हाई कोर्ट, जो उस वक्त उसको सिंध चीफ कोर्ट कहा जाता है, उसमें उन्होंने एक दरख्वास्त दायर की और उन्होंने कहा कि जनाब एक तो गवर्नर जनरल के पास ये पावर है ही नहीं, ताकत ही नहीं है कि वो असेंबली को डिसॉल्व करे, नंबर 1। और दूसरा ये कि ये जो असेंबली है ना, ये सबसे मजबूत इदारा है और बड़ा इदारा है, ये सॉवरेन बॉडी है और ये असेंबली आइन बनाने के लिए बनाई गई, आप इसको किस तरह तहलील कर सकते हैं।
ٹھیک ہے. سو آپ یعنی کہ گورنر جنرل کے پاس یہ طاقت ہی نہیں ہے کہ وہ اس اسمبلی کو توڑے. تو جناب یہ درخواست لے کے وہ سندھ ہائی کورٹ گئے اور انہوں نے وہاں پہ جناب 2 رٹ فائل کی. ایک رٹ آف مینڈمس اور دوسری تھی رٹ آف کیو وارنٹو. رٹ آف مینڈمس میں انہوں نے یہ کہا کہ جناب یہ جو کیبنٹ ممبرس یہ بنائے گئے ہیں، یہ ساری دوباری جو چیزیں نہیں بنی ہیں، ملک غلام محمد نے نئی چیزیں لے کے آگے ہیں، ایک تو ان کو روک کے کام کرنے سے، اور انہوں نے جو یہ اسمبلی تحلیل کی ہے اس کام کو واپس لیا جائے، یعنی اسمبلی کو بحال کیا جائے. اور ساتھ میں کیو وارنٹو میں یہ کہا کہ جناب ان سے پوچھیں کہ یہ کس کیپیسٹی میں یہ کام کر رہے ہیں، کس قانون کے تحت یہ کام کر رہے ہیں، اسے انہوں نے کیوں کیا. یہ انہوں نے 2 رٹ یعنی کہ فائل کی. کہاں پہ؟ سندھ ہائی کورٹ. اس کو اس وقت کیا کہا جاتا تھا؟ سندھ چیف ہائی کورٹ. ٹھیک ہے جی. اچھا جی، اب اس میں کیا ہوا جب یہ مقدمہ چلا نا سندھ چیف کورٹ کے اندر، تو انہوں نے حکومت نے اپنا جب جواب جمع کرایا، انہوں نے کہا کہ دیکھیں سر، ایک تو مولوی تمیز الدین صاحب نے جو رٹ فائل کی ہے نا، اور جس قانون کے تحت رٹ فائل کی ہے وہ ہے سیکشن 223A. ٹھیک ہو گیا. انہوں نے کہا سر دیکھیں یہ تو ابھی قانون بنا ہی نہیں، یہ تو بل تھا، گورنر نے تو اس کو سائن ہی نہیں کیا. تو یہ مولوی تمیز الدین صاحب جس قانون کے تحت یہ درخواست لے کے آئے ہیں وہ قانون تو بنا ہی نہیں ہے، تو جناب آپ اس کی درخواست ڈسمس کر دیں. اور ان ساتھ میں انہوں نے یہ کہا کہ جناب جو انڈین انڈیپینڈنس ایکٹ ہے 1947، اس کا جو سیکشن 6 ہے، اس کی جو سب کلاس 3 ہے، اس کے تحت تو لکھا ہوا ہے کہ جناب کوئی قانون تب تک نہیں بنتا جب تک گورنر صاحب اس کو سائن نہیں کرتے. ٹھیک ہو گیا. تو انہوں نے یہی کہا کہ یہ گورنمنٹ نے یہ نہیں کہا کہ ملک صاحب نے بڑے اچھا کیا تحلیل کر کے، اس کو جسٹیفائی نہیں کیا، بلکہ انہوں نے الٹا یہ کیا کہ مولوی تمیز الدین صاحب جس قانون کے تحت یہ درخواست لے کے آئے ہیں نا آپ کے پاس، وہ قانون ہی نہیں بنا. وہ جو سیکشن 223A ایڈ کیا گیا تھا نا گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935 میں، انہوں نے کہا کہ یہ تو قانون ہی نہیں بنا. بھائی انہوں نے مطلب کیس ہی ختم کر دیا. انہوں نے کہا کہ مولوی صاحب جو ہے نا وہ تو جس قانون کے تحت یہ درخواست لے کے آئے وہ تو قانون ہی نہیں بنا. خیر جی، اس کے بعد سندھ جو چیف کورٹ ہے انہوں نے اپنا فیصلہ سنایا. یہ فل بینچ تھا اور اس کو ہیڈ کر رہے تھے چیف جسٹس جارج کنسٹنٹائن صاحب. انہوں نے کہا کہ بھائی پہلی بات یہ ہے کہ مولوی تمیز الدین کی بات بالکل صحیح ہے اور اس کے حق میں انہوں نے فیصلہ دیا. اور دوسرا، گورنر جنرل صاحب نے یہ جو اسمبلی تحلیل کی ہے نا، یہ ان کے پاس اختیار نہیں تھا، یہ غیر قانونی کام تھا، یہ غیر آئینی کام تھا. ٹھیک ہے. اور دوسرا، جو گورنمنٹ نے جو آبجیکشن اٹھایا تھا نا سیکشن 223A کے اوپر اور سیکشن 10 کے اوپر کہ جی وہ تو ابھی قانون بنے ہی نہیں تھے، گورنر صاحب نے دستخط ہی نہیں کیے تھے، وہ جناب ان کا آبجیکشن انہوں نے ریجیکٹ کر دیا. اور ساتھ میں یہ بھی کہا کہ دیکھیں سیکشن 6 سب کلاس 3 کے تحت یہ لکھا ہوا ہے نا کہ کوئی بھی قانون تب تک نہیں بنتا، قانون نہیں بنتا جب تک گورنر جنرل صاحب اس کے اوپر سائن نہیں کرتے. تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں وہ جو قانون ہے نا وہ عام قسم کے قانون، بھائی یہ تو آئین کا معاملہ چل رہا ہے. کیوں کہ ہمارا جو گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935 وہ کیا تھا بیٹا؟ وہ عام قانون نہیں تھا، وہ ہمارے لیے آئین تھا. سمجھ گئے نا؟ میں نے بتایا نا شروع میں، وہ ہمارے لیے آئین تھا. تو آئین کو تبدیل کرنے کا اختیار کس کے پاس ہے؟ آئین ساز اسمبلی کے پاس. تو اسی لیے سندھ ہائی کورٹ نے کہا کہ آپ کے اس یعنی کہ جو آرگومنٹ تھا حکومت کا کہ جناب وہ تو جو سیکشن 6 ہے اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ جب تک کوئی قانون تب تک نہیں بنتا جب تک گورنر صاحب دستخط نہیں کرتے، تو یہ نہیں بنا. انہوں نے کہا نہیں، وہ عام قانون کی بات کر رہے تھے، یہاں پہ تو یہ آئین کا معاملہ، آئین کو تبدیل کرنے کا معاملہ ہے، کیونکہ ہمارا آئین اس وقت کیا تھا 1935 کا ایکٹ. اچھا جی، اور اس کے علاوہ جو رٹ تھی وہ انہوں نے جاری کی، کیو وارنٹی جاری کی. کیو وارنٹوں میں انہوں نے جناب منسٹرز کو منع کیا کہ یہ آپ کام نہ کریں. ٹھیک ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ مینڈمس میں بھی جناب وہ نا مولوی تمیز الدین صاحب کا جو اسمبلی ہے وہ انہوں نے بحال کر دی. یعنی کہ یہاں پہ گورنر صاحب نے جو غلط کام کیا تھا 24 اکتوبر کو اسمبلی تحلیل کی تھی، اس کو جناب اس وقت کے سندھ ہائی کورٹ نے بحال کر دیا اور مولوی تمیز الدین صاحب کے حق میں فیصلہ سنایا. ٹھیک ہو گیا. لیکن بھائی جان قصہ یہاں پہ ختم نہیں ہوتا. ساتھ میں انہوں نے سندھ ہائی کورٹ نے ساتھ میں ایک ریمارکس بھی دیے. تو انہوں نے کہا دیکھیں 1947 سے لے کر 1954 تک بے تحاشا قانون بنے، تو بہت سارے قوانین کے اوپر گورنر جنرل کے دستخط نہیں تھے، لیکن وہ پھر بھی یعنی کہ امپلیمنٹڈ ہیں. تو کہنے کا مطلب ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ گورنر جنرل صاحب کے دستخط ہونے چاہیے، کیونکہ یہ جو اسمبلی ہے نا کنسٹیٹیوٹ اسمبلی، یہ کوئی آئین ساز اسمبلی ہے، یہ کوئی عام اسمبلی نہیں ہے. یہ آئین بنانے کے لیے بنائی گئی، تو یہ آئین کے اندر کوئی چیزیں تبدیل کر رہی ہے تو ان کے پاس پورا رائٹ ہے اور کسی کے دستخط کی بھی ضرورت نہیں ہے ٹیکنیکلی طور پہ. اچھا جی، خیر بھائی قصہ یہاں پہ ختم نہیں ہوتا. اب جو سرکار تھے، جو ملک غلام محمد صاحب تھے، ان کی جو فیڈریشن تھی، انہوں نے جناب فیڈرل کورٹ، اس وقت سپریم کورٹ کو فیڈرل کورٹ کہا جاتا ہے، وہاں پہ انہوں نے اپیل داخل کر دی. انہوں نے کہا جی یہ سندھ ہائی کورٹ نے بڑا جرم کیا ہے، غلط کیا، یہ وہ وغیرہ.
اور ہمارے جو گورنر جنرل صاحب نے جو اسمبلی تحلیل کی وہ بالکل صحیح کی ہے۔ یہ جناب وہ درخواست لے کے چلے گئے، خیر کیس وہاں پہ چلتا رہا، تو آخرکار جناب وہاں کی جو عدالت ہے فیڈرل کورٹ، انہوں نے بھی اپنا ایک فیصلہ دیا۔ انہوں نے تو سب سے پہلے مولوی تمیز الدین صاحب کی جو سندھ ہائی کورٹ نے بات مانی تھی، انہوں نے سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے کو ہی اڑا کے رکھ دیا۔ اس نے کہا، اور اس میں ویسے پتہ ہے کتنے جج تھے؟ یہ 5 ججز تھے جنہوں نے یہ مقدمہ سنا، اس میں سے 4 ججز نے تو جناب سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے کو غلط قرار دیا، اور دوسری معنوں میں انہوں نے ملک غلام محمد کا کام کو جائز قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ ملک غلام محمد نے بالکل صحیح کام کیا، اس نے بالکل صحیح ڈیزالو کی اسمبلی، لیکن اس میں ایک جج تھے جسٹس AR کارنیلس، انہوں نے کہا کہ نہیں یہ غلط ہوا ہے، سندھ ہائی کورٹ نے بالکل صحیح فیصلہ کیا ہے۔ خیر جناب، اور جب یہ فیصلہ سنایا گیا تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں بھائی جان، یہ ہماری آئین ساز اسمبلی نہیں بلکہ گورنر جنرل صاحب جو ہیں نا وہ بڑے پاورفل ہیں، وہ ساورن اتھارٹی ہیں ابھی۔ اور مزے کی بات ہے آگے چل کے انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایک تو 223A کا جو حکومت کا جو ورژن تھا نا کہ وہ ابھی قانونی نہیں بنا کیونکہ اس کے اوپر گورنر جنرل کے دستخط نہیں ہوئے، تو ایک تو سپریم کورٹ نے فیڈرل کورٹ نے بھی یہی بات کی کہ جی بالکل ابھی تک تو وہ بنا ہی نہیں تھا، تو جب وہ 223A تو بنا ہی نہیں قانون، تو کس قانون وہ جب قانونی نہیں بنا تو پھر مولوی صاحب کیوں درخواست لے کے گئے؟ ٹھیک ہے، یعنی وہی جو سرکار کا ورژن تھا انہوں نے ایکسیپٹ کیا، اور ساتھ میں انہوں نے یہ کہا کہ جناب دیکھیں ہم ابھی بھی جناب خود مختار نہیں ہیں، ہم ابھی بھی ڈومینین کا حصہ ہیں، اور جب تک گورنر جنرل کے کسی قانون کے اوپر دستخط نہیں ہوتے تب تک جناب کوئی قانون نہیں بنتا۔ تو انہوں نے کہا کہ بھائی ہم ابھی خود مختار نہیں ہیں، ابھی ہمارا آئین نہیں بنا، یہ ہمارا ٹیمپریری قانون ہے، تو گورنر جنرل کے پاس ہی ساری طاقت ہے، یعنی وہی کام، یعنی جو آزادی سے پہلے جو چل رہا تھا نا، یہ کہہ رہے تھے ابھی تک وہی معاملہ چل رہا ہے، ابھی تک ہم ابھی غلام ہیں، ابھی تک ہمارے گورنر جنرل کے پاس ہی ساری طاقت ہے، ہماری اپنی کوئی طاقت نہیں ہے۔ تو گورنر جنرل نے بالکل صحیح کام کیا۔ اور جو 223A کا جو تھا نا کہ اس کو نہیں مانا، انہوں نے کہا یہ قانونی نہیں بنا کیونکہ اس کے اوپر تو گورنر کے دستخط ہی نہیں ہوئے، ٹھیک ہو گیا۔ اور ساتھ میں انہوں نے کہا کہ سندھ چیف کورٹ کی یہ جورسڈکشن نہیں ہے، اس کے پاس یہ اختیار ہی نہیں تھا کہ وہ یہ رٹ سنے، کیونکہ رٹ والا جو قانون ہے وہ تو بنا ہی نہیں، اس کے اوپر دستخط ہوئے نہیں، تو مولوی صاحب کس منہ سے یہ رٹ اٹھا کے لے آئے تھے آپ کے پاس۔ اور ساتھ میں انہوں نے یہ کہا کہ بھائی گورنر جنرل جو ہے نا، لیجسلیچر قانون ساز اسمبلی جو ہے نا، جو ہماری قانون بناتا ہے نا ہمارا ادارہ، اس کا یہ یعنی کہ بنیادی رکن ہے، اور اس کے بغیر ہماری جناب لیجسلیشن قانون جو ہے نا وہ مکمل ہی نہیں ہوتا۔ تو جناب یہ باتیں کی، لیکن پتہ ہے اس سارے فیصلے میں یہ جو فیڈرل کورٹ تھا نا، وفاقی قانون عدالت ہماری تھی اس ٹائم سپریم کورٹ، اس نے یہ نہیں بتایا کہ یار کہ گورنر جنرل نے جو اسمبلی تحلیل کی وہ صحیح ہے کہ نہیں، اس کا انہوں نے کوئی ریزن نہیں بتایا، یعنی اس پہ وہ آئے ہی نہیں، بس یہ کہہ دیا کہ جی سندھ ہائی کورٹ نے غلط کام کیا، سندھ ہائی کورٹ کے پاس یہ پاور ہی نہیں تھی کہ وہ مولوی تمیز الدین صاحب کی درخواست سنتی، سندھ ہائی کورٹ کے پاس یہ طاقت ہی نہیں تھی کیونکہ جس قانون کے تحت مولوی صاحب وہاں پہ گئے تھے وہ تو بنا ہی نہیں، اس کے پر گورنر کے دستخط نہیں ہوئے، یعنی وہ اس بات پہ کھیلتے رہے، لیکن بھائی جو گورنر جنرل نے جو غلط کام کیا اسمبلی تحلیل کی، اس کے اوپر یہ آئے ہی نہیں، یہ بات ہی نہیں کی۔ خیر جب فیصلہ سنایا گیا تھا نا تو جسٹس کارنیل صاحب نے اپنا ایک اختلافی نوٹ لکھا، اس میں انہوں نے بڑی کمال کی بات لکھی، انہوں نے کہا ایک تو یہ دیکھیں جب ہمارے قائد اعظم صاحب نے بھی حلف لیا تھا نا بینگ گورنر جنرل، تو اس میں بھی انہوں نے جناب جو برٹش ٹریڈیشن تھے ان کو فالو نہیں کیا تھا، انہوں نے کہا اب ہم آزاد ہو چکے ہیں، اب ہم اپنے حساب سے، اور انہوں نے جو کوئین الزبتھ کا نام تھا وہ ختم کر کے وہاں پہ کوئی پاکستان کا آئین اس طرح کا کوئی نام ایڈ کروا دیا تھا، کہنے میں سننے میں آتا ہے، تو انہوں نے کہا کہ وہیں سے پتہ چلتا ہے کہ اب ہم آزاد ہو چکے ہیں۔ دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ جناب دیکھیں جو گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ ہے نا وہ جناب وہ ٹیمپریری قانون ہے، آئین ہے، ٹھیک ہے، اور یہ جو کانسٹیٹیوشن اسمبلی ہے یہ اس ملک کی سب سے بڑا ادارہ ہے، ایون کہ گورنر جنرل بھی جو کام کرتا ہے نا وہ اس گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ کے تحت ہی کرتا ہے، اور اس قانون کو تبدیل کرنے کا اختیار کس کے پاس ہے؟ کانسٹیٹیوشن اسمبلی کے پاس ہے، تو یعنی اس کا مطلب ہے کہ سب سے بڑی طاقت کون ہے اس ملک میں؟ کانسٹیٹیوشن اسمبلی، آئین ساز اسمبلی۔ اور دوسرا انہوں نے یہ بھی کہا کہ جناب گورنر جنرل کا جو اسٹیٹس ہے وہ ٹیمپریری ہے اور وہ بھی ماتحت ہے کانسٹیٹیوشن اسمبلی کے، اور انہوں نے دوسرا یہ کہا کہ بھائی اب ہم آزاد ہو چکے ہیں، اب ہمارے پاس جو گورنر جنرل کی جو پاور جو پہلے ہوا کرتی تھی نا جب ہم آزاد نہیں تھے، اب وہ والی طاقت اس کے پاس نہیں رہی، کیونکہ اب ہم اپنا ایک نیا آئین بنا رہے ہیں نا، لیکن ابھی بھی یہ کہنا کہ نہیں ابھی بھی ہم خود مختار نہیں ہیں جب تک ہمارا آئین نہیں بنتا، بھائی ہم ٹیمپریری طور پہ اس آئین کو چلا رہے تھے تاکہ نیا نہ بنے، لیکن ہم آزاد تو ہو چکے تھے نا، یہ کیا ہوا کہ ہمارے پاس اپنا آئین نہیں تھا، ہم ٹیمپریری طور پہ وہ گورے کا ہی قانون استعمال کر رہے تھے، لیکن اس کا مطلب یہ تھوڑی تھا کہ ہم آزاد نہیں، ہم تو آزاد ہو چکے تھے 47 سے لے کے۔ تو جسٹس جناب کارنیل صاحب نے یہ اختلافی نوٹ لکھا،
दोस्तों ये था हमारा मुकदमा। इस मुकदमे से हमें ये पता चलता है कि जनाब किस तरह जस्टिस मुनीर साहब ने, जो उस वक्त फेडरल कोर्ट के चीफ थे, तो उन्होंने जनाब एक गवर्नर जनरल के गलत काम को उन्होंने जस्टिफाई किया। अच्छा, उन्होंने साथ में एक और भी कहा था, उन्होंने कहा था कि जनाब नज़रिया ज़रूरत के तहत, यानी डॉक्ट्राइन ऑफ नेसेसिटी के तहत, ये जनाब मलिक गुलाम मोहम्मद ने बिल्कुल सही काम किया था, क्योंकि हालात इस तरह के ख़राब हो गए थे और उन्होंने असेंबली बिल्कुल जायज़ तहलील की। यानी वो असेंबली यार जिसने कानून आइन बनाना था, आपने उसी को ही उड़ा के रख दिया। तो भाईजान ये हमारा मुल्क का हाल है और ये हमारा पहला सबसे अहम बड़ा मुकदमा था और लॉ गेट के हवाले से इसमें से ज़रूर MCQs आते हैं। तो दोस्तों ये सारा केस मैंने आपको बहुत ही आसान करके, ईजी करके और बिल्कुल बच्चों की तरह समझाने की कोशिश की। उम्मीद है आप लोगों को ये समझ आ गया होगा। सो जनाब ये था हमारा केस, मौलवी तमीज़ुद्दीन वर्सेस गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।